बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर। मैं हूं मोहम्मद उमर असलम और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ पर प्रोग्राम जायज़ा। नाज़रीन, माह सयाम का दूसरे अशरे का आगाज़ हो चुका है। आज 12वां रोज़ा है। ये मग़फ़रत का अशरा है और हमें अपने गुनाहों पर जो है वो माफ़ी भी मांगनी चाहिए और अल्लाह ताला से को राज़ी करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार करना चाहिए। और एक और बात जो रमज़ानुल मुबारक में कि आज 12वां रोज़ा है, मौसम बड़ा खूबसूरत है और बारिश जो है वो मुसलसल कल से ही जो है वो हो रही है। लेकिन ये बारिशें जो हैं वो हमारे किसान भाइयों की फसलें तैयार हैं, उनके लिए नुकसानदेह। तो हम माह सयाम में दुआ गो हैं कि या अल्लाह ताला रहमत की बारिश होनी चाहिए। इस वक्त जिन किसानों की फसलें जो हैं वो तबाह हो जाएंगी अगर मुसलसल बारिश का यही सिलसिला इसी तरह जारी रहा। उन किसानों की फसलें जो हैं वो भी बचे, हम दुआ गो हैं। प्रोग्राम जायज़ा में आज जिन खबरों पर डिस्कशन की जाएगी वो आपसे शेयर कर लेते हैं। खंजराब पास को 3 साल के बाद खोलने का फैसला किया गया है। वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने इस पर खुशी और मुसरत का इजहार करते हुए कहा है कि तजारत जो है वो बढ़ेगी। जबकि चीफ ऑर्गेनाइज़र पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज़ ने पाकिस्तान और चीन दोनों को ही जो है वो इस पर मुबारकबाद दी है। इन टॉपिक्स पर बात करने के लिए स्टूडियो में मौजूद मेहमानों से आपका तारुफ करवा दें। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा डॉक्टर असद अशरफ हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार खालिद क़य्यूम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तज्ज़ियाकार अहमद वड़ाइच साहब, अहमद आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। खंजराब पास 3 साल के बाद जो है वो डॉक्टर साहब खोलने का फ़ैसला किया गया है। कोविड की वजह से 3 साल पहले ये बंद कर दिया गया था। लेकिन इस सारे सिनेरियो में ये, क्योंकि आप सी पैक के मेंबर भी रहे हैं सेनेटर में, तो आप तो बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं कि सी पैक मनसूबा किस तरीके से पाकिस्तान के लिए जो है वो फ़ायदा मंद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया उमर, आपने सही कहा कि सी पैक जो है 2020 में बंद कर दिया गया था और 2018 से खंजराब 20 पास। जी खंजराब पास तकरीबन सी पैक ही कह दें, क्योंकि कुछ हालात ऐसे हो गए थे कि जिसकी वजह से ये आहिस्ता आहिस्ता क्लोजर की तरफ चला गया और फिर कंप्लीट हॉल्ट हो गया ये सी पैक का प्रोग्राम। पहले हर रेगुलरली मीटिंग्स जो हैं वो सी पैक की होती थी, जिसमें वफाकी वज़रा आते थे और फिर जो डिसाइड करते थे नेक्स्ट मीटिंग में उसकी इम्प्लीमेंटेशन 100% होती थी। और मुस्लिम लीग नून के दौर में। जी, उसके बाद भी काफ़ी 6 माह तक इसी तरह रहा। फिर ये हुआ कि कुछ नैब लगा दी गई, कुछ कंपनीज जो थी उनके FIA पीछे लगा दी गई और कुछ गवर्नमेंट की प्रेफरेंस भी नहीं थी इस तरफ। तो वो देखते देखते वो बिल्कुल 2018 के बाद की गवर्नमेंट जी थी। जी 20 तक वो कंप्लीट हॉल्ट ही हो गया तकरीबन। आप ये समझ लें, क्योंकि शुरू में 2019 में कोई 85,000 के करीब चाइनीज़ इंजीनियर्स और दूसरे एक्सपर्ट जो हैं वो सी पैक पे काम कर रहे थे पाकिस्तान में। जी, पाकिस्तान। और फिर ये हुआ कि विद इन 6 मंथ जो है वो तादाद कम हो के 4,200 के करीब रह गई। 85,000 से जी 4,200। जी, वो सारे एक तो चले गए। जब पूछा गया कि क्या वजह है तो वो यही बताया गया, उन्होंने कहा जी हम किसी किस्म का टाइम इज़ मनी, बिजनेस है, कारोबार है, और जो कंपनीज थी वो कारोबार करने के लिए यहाँ आई थी और वो उनके लोग भी उनके साथ आए थे जो कर रहे थे। तो फिर जब इस तरह के मामलात हुए, FIA और नैब जब पीछे लगा दी गई और दूसरी गवर्नमेंट की उन्होंने देखा कि इसमें वो नहीं है जो कमिटमेंट होनी चाहिए जिस तरह पहले चल रहा था, तो वो तकरीबन फिर 20 तक कंप्लीट हॉल्ट हो गया और फिर उसके नतीजे आपके सामने हैं। लेकिन खंजराब पास के खुलने से जो है वो तजारत बढ़ेगी अब। जी, उस ज़माने में जब मैं खंजरात पास गया तो आप यकीन करें वहाँ पर इतने ट्रॉलर्स थे और वहाँ पर इतना रश था कि वो खंजराब के से जो पहले वो पाकिस्तान की साइड पे जो एरिया था उसमें ऐसे लगता था जैसे आप लिबर्टी या अनारकली में उस बाज़ार में फिर रहे, और फिर देखते देखते वो सुनसान होगी वो सड़क भी और वो इलाका भी। अरे डॉक्टर साहब, आप तो क्योंकि सी पैक की जो कमेटी थी सेनेट में उसके मेंबर भी थे, वजह क्या हुई, आप क्या समझते हैं? क्या क्योंकि जब नवाज शरीफ साहब का दौर था तो तब एकदम इसको गेम चेंजर क्या कहा जाता था और उस पर काम भी बड़ा हो रहा था, रीज़न आप क्या समझते हैं? देखिए, मेरे ख्याल से जैसे मैंने कहा कि गवर्नमेंट की प्रेफरेंस नहीं थी और वो इन सब प्रोजेक्ट्स में किकबैक्स की तलाश में या किसी मिलाइन करने में थे, तो उसमें फिर ये सारे हालात इस तरह हुए। और कमिटमेंट की बात है, अगर आप किसी से एग्रीमेंट करते हैं, कोई बात क्या करते हैं, तो आप उससे फिर बैकआउट नहीं करते थे इंटरनेशनल उसमें। तो वो फिर इसलिए मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट जो है वो इस तरफ सी पैक को
मियां नवाज शरीफ का मंसूबा समझते हुए शायद मेरा ख्याल एक और ऐसी बात थी जिसकी वजह से वो नहीं चाहते थे कि ये तेज़ी से बढ़े। चले, मियां नवाज शरीफ साहब का मंसूबा था, लेकिन पाकिस्तान के लिए ये जी, वाकई गेम जी, चेंजर है, आप बिल्कुल। समझते हैं, क्योंकि आप कमेटी के मेंबर हैं। बिल्कुल जी, ये तो बड़ा इम्पोर्टेंट है। आप खुद अंदाज़ा कर सकते हैं कि कितनी चीज़ है कि गवादर की डेवलपमेंट और दूसरा सी पैक है, सदर्न लूप था, नॉर्दर्न लूप था, उससे सारे पूरे पाकिस्तान में कोई ऐसा एरिया नहीं था जहाँ पे इकनॉमिक एक्टिविटीज़ नहीं होनी थी। ना सिर्फ इसकी बल्कि और दूसरे मंसूबे भी थे, जिसने एग्रीकल्चर है और दूसरे रिसर्च किया है, वो सारे जो हैं वो इस चीज़ का हिस्सा थे। और यूनिवर्सिटीज़ बनानी एग्रीकल्चर और उस तरह की चीज़ों में, और फिर इकनॉमिक जोन्स बनाने ट्रेड में, वो चाहे फैसलाबाद में हो, चाहे चारसदा में हो, या कहीं और रक्षई में हो, वो जगह जगह जो है वो बनने थे और उससे फिर इकनॉमिक एक्टिविटी होनी थी। बिल्कुल इकनॉमिक एक्टिविटी होनी थी। खालिद क्यूम साहब, तकरीबन 70% से ज़्यादा 80% आबादी जो खंजराब पास के करीब रहती है, क्योंकि सिंकियांग चाइना का जो सूबा है और पाकिस्तान का जो गिलगित बल्तिस्तान का सुस्त आबादी है, उसके करीब ये जो है ये खंजराब पास है, तो उसकी रोज़गार का इन्हिसार जो है वो इस पर था, तो इससे रोज़गार के मौके वहाँ की लोकल पाकिस्तानियों को मिलेंगे। देखिए, खंजराब पास से जो है वो दोबारा सफरी और तजारती जो सरगर्मियाँ हैं, एक्टिविटीज़ हैं दोनों ममालिक के दरमियान, उनके खुलने से मैं समझता हूँ कि ना सिर्फ मकामी सतह पर गिलगित बल्तिस्तान और चाइनीज़ साइड पर जो है वो मकामी जो लोग हैं, ना सिर्फ उनको फ़ायदा होगा, बल्कि मैं समझता हूँ कि इससे पूरे पाकिस्तान, बल्कि इस पूरे रीजन के अंदर, इस पूरे खित्ते के अंदर जो हैं इसके मस्बत जो असरात हैं वो आएंगे। और देखिए, मैं आपको बताऊं कि सी पैक, इसमें कोई शक नहीं कि ना सिर्फ पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की इकानमी के लिए, बल्कि इस पूरे रीजन के लिए, पूरे खित्ते के लिए एक गेम चेंजर मंसूबा था। लेकिन बदकिस्मती से हमारी जो साबिक हुकूमत थी, पीटीआई की हुकूमत थी, उसने 4.25 साल के दौरान, अपनी हुकूमत के दौरान, इस मंसूबे को सर्द खाने में डाल दिया। और एक तो आप जानते हैं कि धरने की वजह से, पीटीआई के धरने की वजह से ये जो सी पैक था, इस पर 1 साल की ताखीर से काम जो है वो चीनी सदर, आपका कहने का मतलब जो है वो चीनी सदर जो है वो दौरा नहीं कर सकते, और उसके बाद देखिए कि जब नवाज शरीफ साहब 2013 में आए तो इस मुल्क के अंदर अंधेरे थे, लोड शेडिंग थी और बदतरीन लोड शेडिंग थी। लेकिन सबसे पहला जो मरहला था, जो फेज़ था सी पैक का, उसके तहत सबसे पहले पूरे मुल्क के अंदर पंजाब समेत बिजली के कारखाने, तवानाई के कारखाने लगाए गए। और उसमें मैं आपको बताऊं कि 10,000 मेगावाट जो बिजली है वो नवाज शरीफ साहब के दौर में नेशनल ग्रिड में ये बिल्कुल दुरुस्त बात करें खालिद करीम साहब। मुझे याद है, क्योंकि चाइना पाकिस्तान की दोस्ती जो उनकी, हमेशा शहबाज साहब कहते थे, जब अपोजिशन में भी थे, वो इतनी जिम्मेदाराना अपोजिशन करते थे कि अपोजिशन में होने के बावजूद जो पीटीआई का दौर जब था तो वो इल्ज़ामात लगाते थे, लेकिन वो उसके बाद वजूद हमेशा ये कहते थे कि पाक चीन दोस्ती हिमालय की चोटियों से, पहाड़ियों से बुलंद है। और मुझे ये भी याद है खालिद करीम साहब कि जब शहबाज साहब जेल में थे तो उस वक्त बाकायदा चीन ने ख़त लिखा उनके लिए कि वो इतने बेहतरीन एक रोल मॉडल इंसान हैं, और अब ये उनके दौर में ही दोबारा इनिशिएट हो गया मंसूबा। देखिए, इसमें कोई शक नहीं कि एक और बड़ा मंसूबा मैं आपको बताऊं कि एक पहला फेज जो था वो तो तवानाई के कारखाने थे, और दूसरा उसके बाद जो था पूरे मुल्क के अंदर आपको पता है कि मोटरवेज का जो है वो सी पैक के तहत जो है एक जाल बिछाया गया। और इसका जो तीसरा मरहला था, तीसरा फेज था, जो मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ा मंसूबा था ML1 का, उसको किस तरह जो है वो साबिक हुकूमत ने, पीटीआई की हुकूमत ने सर्द खाने में डाला कि इस मंसूबे पर जो फ्रेम वर्क था इसका, उस पर नवाज शरीफ साहब के दौर में ही 2017 में साइन हो चुके थे दोनों हुकूमतों के दरमियान, और उस पर 2018 में अमल दरामद होना था। लेकिन पीटीआई की हुकूमत ने इस मंसूबे पर 1 इंच पेशरफ्त नहीं की, और उसका नुकसान ये हुआ कि इस मंसूबे की जो इब्तदाई लागत थी वो $7 अरब के करीब थी, और जब पिछले 4 साल के दौरान इस पर कोई काम नहीं हुआ तो उससे ये हुआ कि इसकी लागत जो है वो $7 अरब से बढ़कर $10 अरब तक हो गई। जी बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि इस वक्त लागत में भी इजाफा हो गया। इस वक्त हमारे गिलगित बल्तिस्तान में जो कॉरेस्पॉन्डेंट हैं पाकिस्तान टेलीविजन के, नज़ाकत अली साहब, उन्होंने हमें ज्वाइन किया। हम नज़ाकत से बात करते हैं। नज़ाकत साहब, अस्सलाम वालेकुम।
جی جی، کیسے دیکھ رہے ہیں خنجراب پاس 3 سال کے بعد دوبارہ کھولنے کا فیصلہ کیا گیا؟ کووڈ کی وجہ سے جو ہے وہ یہ منصوبہ جو ہے وہ بند کیا گیا تھا، راستہ بند کیا گیا تھا، اس سے وہاں کی مقامی آبادی، کیونکہ آپ تو وہاں پہ کور بھی کر رہے ہیں، پاکستان کے لیے سی پیک جو ہے وہ گیم چینجر ہے؟ جی بالکل، 2019 کے بعد آج پہلی بار پاک چین بارڈر کھلنا تجارتی اور سرحدی بنیاد، سیاسی بنیاد پر جو گلگت بلتستان میں یہاں پر صنعت نہیں ہے، جس کی وجہ سے یہاں گلگت بلتستان کے زیادہ تر جو لوگ ہیں پاک چین جو تجارت ہے اس سے وابستہ ہیں۔ گلگت بلتستان کی جو عوام ہے جو ڈومیسائل گلگت بلتستان کا رکھتے ہیں، ان کے لیے پاک چین بارڈر ٹریڈ ایگریمنٹ کے تحت بارڈر پاس ایشو کیا جاتا ہے، جس کے تحت وہ جو چین کے سرحدی علاقے ہیں، تاشقرغن ہو گیا، کاشغر اور اورمچی تک کے جا سکتے ہیں۔ گلگت بلتستان کے جو نوجوان ہیں وہ بڑی تعداد میں چین جاتے ہیں، چین سے وہ تجارتی سامان لے کر آتے ہیں یہاں گلگت میں، اور پھر مختلف ایریاز میں وہ فروخت کر کے وہاں سے منافع کماتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو سی پیک ہے، سی پیک کے ذریعے سے جو پاک چین تجارت ہے اس میں اضافہ ہوا ہے۔ وہاں کنٹینر یہاں پہ آتے ہیں، جو یہاں کاشغر سے جو سی پیک کا روڈ ہے وہ شروع ہوتا ہے، جو کہ سست گلگت اور پھر کے کیپ سے ہوتے ہوئے گوادر تک جاتا ہے۔ یہاں پر چین سے بڑے بڑے کنٹینر آتے ہیں جن میں بہت زیادہ اربوں روپے کا سامان ہوتا ہے، اور جو بارڈر کھلا ہے تقریباً 3 سال کے بعد، اس کا جو پاکستان کی حکومت ہے اور جو چین کی حکومت ہے انہوں نے سراہا ہے، اس سے جو تجارتی ہجوم ہے اس میں بھی اضافہ ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو یہاں پہ کووڈ کی وجہ سے پابندیاں تھی اور پھر تجارت کو ایک نقصان پہنچا تھا بڑے پیمانے پر، اس کا خمیازہ یعنی ختم ہو جائے گا، اور وہ جو تجارتی ایک بین تھا وہ بھی ختم ہونے کے ساتھ ساتھ یہاں پر کنٹینرز آئیں گے اور سامان یہاں پہ فروخت ہوگا، تو اس سے تجارت سے وابستہ بزنس مین ہیں ان کو بھی فائدہ ہونے کے ساتھ ساتھ جو عوام ہے ان کو سستی اشیاء بھی دستیاب ہوں گی یہاں پر۔ بالکل ذاکر صاحب، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ ابھی اس میں آپ جس طریقے سے بات کریں وہاں پر تجارتی آمد و رفت میں جو ہے وہ اضافہ ہوگا، لوگوں کو روزگار کے مواقع ملیں گے، لیکن اس کا فائدہ جو ہے وہ صرف جی بی کے گلگت بلتستان نہیں بلکہ پورے پاکستان کے لوگوں کو ہوگا۔ بالکل پورے پاکستان کے لوگوں کو ہوگا۔ میں نے پہلے ہی بتایا کہ جو کنٹینرز ہیں اس میں سامان آتا ہے وہ نہ صرف گلگت آتا ہے بلکہ گوادر تک جاتا ہے سامان، اور پھر جو پاکستان کے مختلف صوبے ہیں وہاں سے لوگ چین جاتے ہیں، چین سے سامان جو بائی روڈ آتا ہے وہ صرف یہی درہ پنجراب ہے، اس کے ذریعے سے سامان لے کر آتے ہیں۔ بائی سی جو سامان آتا ہے اس سے بائی روڈ جو سامان آتا ہے یہ بہت سستا پڑتا ہے، اس کے کرائے کم ہیں، اس وجہ سے پریفر کرتے ہیں لوگ کہ بائی روڈ اپنا سامان لے کر آئیں اس کے ذریعے سے۔ بالکل، پاکستان کے لیے تو سی پیک گیم چینجر ہے ہی ہے، لیکن گلگت بلتستان کے لیے خصوصاً جو ہے یہ روزگار کے مواقع بھی زیادہ کریٹ کر رہا ہے۔ بہت زیادہ یہاں پر جو لوگ ہیں اس سے وابستہ ہیں، تجارت سے وابستہ ہیں، پاک چین بزنس سے، اور یہاں پر نوجوانوں کی بڑی تعداد چین جاتی ہے۔ ہاں، اس میں ایک اور بات میں انکلوڈ کروں کہ جو بارڈر ٹریڈ ایگریمنٹ ہے اس کے تحت گلگت بلتستان کے لوگوں کے لیے بارڈر پاس ایشو کیا جاتا ہے۔ اس حوالے سے گلگت بلتستان کی جو حکومت ہے وہ چین کی حکومت تاشقرغن کے درمیان مفاہمت کی یادداشت بھی سائن ہو، اور پھر آج تاشقرغن میں ایک تقریب بھی منعقد ہو رہی ہے اس حوالے سے بارڈر ٹریڈ کے حوالے سے، اور بارڈر باقاعدہ اوپننگ ہوگی اس حوالے سے۔ گلگت بلتستان چیمبر آف کامرس کے جو پریزیڈنٹ ہے عمران علی، اس کا کہنا ہے کہ جو سست ہے وہاں پہ بھی تقریب ہوگی، اور چین سے باقاعدہ کنٹینرز پاکستان آئیں گے۔ بالکل ٹھیک ہے نزاکر صاحب، مسلم لیگ نون میاں محمد نواز شریف کے دور میں سی پیک پہ بڑی تیزی سے کام ہوا تھا، پھر پچھلی گورنمنٹ میں یہ رک گیا، اور اب شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ میں ہی جو ہے یہ دوبارہ خنجراب پاس اوپن ہوا ہے، تو وہاں کے لوگوں کا کیا کہنا ہے؟ یہاں کے لوگ جو حکومت ہے اس کا جو اقدامات ہے ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے ان کا جو عوام ہے وہ بہت ہی زیادہ خوشی کا اظہار کر رہے ہیں، خصوصاً جو پاک چین تجارت سے وابستہ افراد ہیں ان کا کہنا ہے کہ جو پاکستان کے وزیر اعظم ہیں میاں شہباز شریف صاحب، انہوں نے ان کی کاوشوں کے نتیجے میں یہ جو بارڈر ہے یہ اوپن ہو گیا ہے، اس لیے یہاں کے عوام حکومت کی اقدامات کو سراہتے ہیں۔ جی
جی بہت بہت شکریہ نزاکت علی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. احمد بالکل آپ تو خود بھی ینگ ہے، تو دیکھیں جب لوگوں کو روزگار ملتا ہے خوشحالی آتی ہے، اور گلگت بلتستان میں خوشحالی آئے گی، اس کے بعد اور جگہوں پر بھی جہاں جہاں پر تجارتی سرگرمی بڑھتی ہے تو لوگوں کو جب خوشحال ہوتے ہیں تو پاکستان کی خوشحالی ہوتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بڑی تفصیل سے انہوں نے بات کی ہے، تو اس میں کوئی شک نہیں ہے جب بارڈر کھلتے ہیں پھر ایسے ملکوں کے ساتھ جہاں پر قوم کا دل لگتا ہو، جہاں پر ایک دوسرے کی جو نفسیات ہے بندہ ان کو سمجھتا ہو، پھر وہاں پر زیادہ کاروبار کرنے کا مزہ آتا ہے اور کام کرنے کا زیادہ مزہ آتا ہے. تو یہ گلگت کے لوگوں کی جو خوشی ہے اس میں ہماری خوشی ہے، اس میں پوری قوم کی خوشی ہے، پورے پاکستان کی خوشی ہے. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو ریاست پاکستان ہے، جو اس کے ابھی ہمارے جو حکمران ہیں، یہ پہلے بھی مسلم لیگ نون کی جو گورنمنٹ ہے انہوں نے اس کے اوپر بڑا کام کیا تھا، اور وہ یہی چاہتے تھے کہ جو چائنا ہے اس کے ساتھ جو ہمارا ایک تعلق ہے وہ آگے بڑھے. اور چائنا نے پہلے دن سے پاکستان کو سپورٹ کیا ہے. 1947 میں جب پاکستان بنا ہے تو 1949 میں چائنا جو ہے وہ مارز وجود میں آیا. جی بالکل، لیکن خنجراب پاس کے حوالے سے اگر ہم ابھی بات کریں تو اس سے جو ہے گیم چینجر ہے یہ. دیکھیں یہی تو بات کہہ رہا ہوں کہ پہلے دن سے لے کر آج تک چائنا نے ہمارے ساتھ ایک تعلق رکھا ہے، اور یہ بالکل یہ گیم چینجر ہے. اور گیم چینجنگ تو یہ اس وقت شروع ہو گئی تھی جب مسلم لیگ نون کے جو قائد محمد نواز شریف جب وہ پرائم منسٹر تھے، اس وقت جب انہوں نے یہ اس کی بنیاد رکھی تھی. یہ بنیاد جو سی پیک کی تھی، یہ بنیاد اس وقت 2014 میں رکھی گئی تھی، جس کے ثمرات قوم کو ملے. جو خنجراب کا جو بارڈر ہے اس کے کھلنے سے جو ایک عام آدمی ہے، جو لے مین ہے، جو وہاں پر جو بارڈر کو سیل کیا گیا تھا، اس کے کھلنے سے جو عام درفت ہوگی، جو کاروبار ہوگا، اس سے ان لوگوں کو فائدہ ہوگا، ہمیں فائدہ ہوگا، اس ملک کو فائدہ ہوگا، قوم کو فائدہ ہوگا. تو یہ بڑی خوشائن بات ہے کہ چائنا نے ہر معاملے میں، ہر محاذ پر، معاشی طور پر پاکستان کو سپورٹ کیا ہے، اور پاکستان نے بھی چائنا کو سپورٹ کیا. اور سی پیک کا جو فائدہ ہے، جیسے چائنا پہلے یورپ میں یا جو ایشیا کے ملک تھے وہاں پر اس کو جانے کے لیے 16,000 کلومیٹر کا سفر کرنا پڑتا تھا، جو سی پیک کی صورت میں 5,000 سے بھی کم کا رہ گیا ہوا ہے. تو اس میں چائنا کا بھی بہت زیادہ فائدہ ہے کہ وہ اپنی چیزیں، جو ان کی جو بیسک چیزیں ہیں، جو آئٹمز ہیں، وہ بھی پوری دنیا کو سپلائی کر رہا ہے اور پاکستان کو بھی سپلائی کر رہا ہے. جی بالکل، تو اس سے ہمارے ملک میں خوشحالی آئے گی. سی پیک جو ہے وہ ایک بہت بڑا منصوبہ ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں احمد صاحب. آپ ڈاکٹر صاحب کچھ کہنا چاہ رہے تھے. دیکھیں میں بتا رہا ہوں کہ گورنمنٹ کی پریفرنس کیا تھی. آپ دیکھیں کہ سی پیک جو ہے اس کی میٹنگز ہی نہیں ہوتی تھی تو کس طرح ڈیولپمنٹ ہو. پی ٹی آئی گورنمنٹ جی ایک میٹنگ ہوئی جب بہت دفعہ ہم نے کہا تو وہ یہ سمجھ آئی کہ جی ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ میں کوارڈینیشن ہی نہیں. فنانس ہوگی، این ایچ اے ہوگی. ڈاکٹر صاحب دیکھیں عوام نے سچ جاننا چاہتی ہے. 2018 کے بعد یہ رکا. آپ بتائیں اصل وجہ کیا تھی؟ اصل وجہ ایک آپ کو واقعہ بتاؤں گا ایک میٹنگ کا، اس سے آپ کو سب سمجھ آ جائے گی کہ اتھارٹی بنائی گئی. یہ آئیڈیا میں نے دیا تھا کہ جی اگر آپ لوگوں میں اتنی ان کوارڈینیشن ہے تو پھر آپ ایک اتھارٹی کون لوگ موجود تھے وہ بھی ذرا نام لے جی سارے تھے. شریر رحمان جو تھی وہ چیئرمین ہیڈ کون کر رہی تھی؟ جی شریر رحمان کر رہی تھی. سراج الحق صاحب تھے. میرا مطلب تمام پارٹیز کے لیڈرز تھے، کیونکہ وہ یہ اتنی امپورٹنٹ پارٹی ہے کہ کمیٹی تھی کہ ہر پارٹی کا ہیڈ جو ہے وہ خود اس میں تھا. صحیح. پہلے نمبر ایجنڈے میں ایک ہی میٹنگ ہوئی چیئرمین عاصم باجوہ کے دور میں. تو 7 ماہ اور 10 دن ہو گئے ہوئے تھے. میرے پوچھنے پہ انہوں نے تو بتایا تو میں نے کہا پہلے نمبر آئٹم میں آپ کا یہاں اورنج لائن ٹرین ہے. آپ نے لکھا ہوا ہے کہ یہ 99% پروجیکٹ جو ہے کمپلیٹ ہو چکا ہوا ہے. تو 1% ویئر از دا ہچ؟ از اٹ اے پولیٹیکل ہچ اور ٹیکنیکل ہچ؟ تو وہ کیونکہ ڈی جی آئی ایس پی آر رہے وہ بار بار ادھر جائیں ادھر جائیں. میں اسی بلٹ پوائنٹ پہ رہا کہ آپ 1% چابی گھمانی ہے، آپ کیوں نہیں گھما رہے؟ لیکن پی ٹی آئی گورنمنٹ تو انہوں نے کہا کہ 7 ماہ 10 دن ہو گئے مجھے آئے ہوئے اور میں 7 خط پرائم منسٹر ہاؤس میں لکھ چکا ہوں انوگریشن کے لیے. لیکن پرائم منسٹر ٹائم نہیں دے رہے. اور سی پیک کے منصوبے جی سی پیک کے معاملے میں جو کمپلیٹ تھا 99%. صرف وجہ کیا تھی کہ جی میاں شہباز شریف صاحب جو چین کو کہتے ہیں کہ آئرن بردرز کہتے ہیں اور ڈبل ٹرپل سپیڈ سے سی پیک کو چلانا چاہ رہے تھے. تو آپ یہ دیکھیں کہ سوچ کیسی ہے کہ پرائم منسٹر صرف کہ مصنوعہ کسی اور کیا ہے تو وہ صرف اس کو وہ چابی گھمانے کے لیے ٹائم نہیں دے رہے تھے. اور پھر الٹیمیٹلی اسی میٹنگ میں ڈیسائیڈ ہوا کہ یہ سپٹمبر میں اکتوبر میں کی بات ہے جی یہ 2020 کی بات ہے. ٹھیک ہے. اور پھر یہی ہوا کہ انہوں نے خود تو نہیں کیا لیکن پھر بزدار صاحب سے انہوں نے افتتاح کرایا. آپ نے یہاں دیکھا ہوگا انہوں نے اس کا افتتاح کیا. تو آپ دیکھیں اتنا قومی منصوبے پہ اس کا مطلب ہے پولیٹیکل وکٹمائز بھی ہوا. میں یہی تو آپ کو کہہ رہا ہوں کہ پولیٹیکل ہچ تھی. اکنامکس نہیں تھی، نہ ٹیکنیکل تھی، نہ کسی اور چیز کی تھی. یہ پولیٹیکل ہچ تھی. اگر ایک
चेयरमैन सी पैक का 7 खत प्राइम मिनिस्टर को इनॉग्रेशन के लिए देता कि उनके पास टाइम नहीं, हर हफ्ते लाहौर आते थे, हर हफ्ते लाहौर गवर्नर हाउस आके ज़मान पार्क रहते थे, लेकिन 10 मिनट इनके पास चाबी घुमाने के लिए नहीं था ऑरेंज लाइन ट्रेन अच्छा का। डॉक्टर साहब उस पर इम्पैक्ट क्या गया जब करप्शन के इल्जामात भी लगाए गए, क्योंकि वो तो चाइनीज के मंसूबे भी थे ना, वो लोग तो नाराज हुए इस बात पर फिर, और उन्होंने तो शहबाज साहब की उस वक्त बाकायदा तारीफी इसनाद और उनको अप्रिशिएट किया। ये नाराजगी थी जो इतनी देर से ये खुंजरा पास भी, मतलब आपका क्या मतलब 3 साल से क्या सारे बॉर्डर्स बंद है दुनिया के कोविड के लिए? बिल्कुल नहीं है। हज देख लें, दूसरी चीजें देख रहे, हर जगह हर चीज है, दुनिया फिर रही है उसी तरह है। कुछ चंद माह ठीक है वहाँ पे शुरू में जब 2020 में दिसंबर में आया 19 में, तो उसके बाद से कुछ चंद माह थे जिसमें बड़ी सख्ती हुई, उसके बाद तो तमाम बॉर्डर्स खुल गए। तो इसका मतलब है अवाम के साथ भी इंतकामी का आप देख रहे हैं ना, 7 खत लिखे चेयरमैन सी पैक ने कि उसने कि जी आके इनॉग्रेशन का टाइम दे, ठीक, तो ऑरेंज लाइन का प्राइम मिनिस्टर ने टाइम नहीं दिया। वो लेटर्स आज भी उधर पड़े होंगे। जी बिल्कुल। खालिद करीम साहब देखें, बड़ी अहम बात है जो डॉक्टर साहब बता रहे, क्योंकि ये सी पैक कमेटी के मेंबर थे कि 7 खत लिखे गए, उस वक्त चेयरमैन सी पैक जो थे, प्राइम मिनिस्टर ने उस वक्त के जो इमरान खान थे उन्होंने टाइम नहीं दिया। देखिए उमर साहब के सी पैक को जो 2 बड़े धचके हम समझते हैं कि लगाए गए, वो पीटीआई की तरफ से लगाए गए। एक तो जब इसकी बुनियाद रखी जानी थी और चीनी सदर पाकिस्तान आ रहे थे, उसमें धरने के बाद से उन्होंने 126 दिन का धरना और दे उसके दिया। बाद इससे भी बढ़कर ये हुआ कि जब 2018 में पीटीआई की हुकूमत आई और सबसे पहला जो उनका रद्द अमल था, उससे ही अब वाज़ेह हो चुका था कि पीटीआई का सी पैक के बारे में क्या जो है उनकी सोच है, कि जब उनके साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की काबीना के एक रुकन रज़ाक दाऊद ने जो बयान दिया सी पैक पर कि सी पैक पर जो एक्टिविटीज़ हैं, सरगर्मियां हैं, मनसूबाजात हैं, उनको 1 साल के लिए मुअत्तल कर दिया जाए, तो मैं समझता हूँ इससे बड़ा। तो आपका कहने का मतलब है कि जानबूझ के खालिद कयूम साहब ये सारा कुछ किया गया और अवाम के साथ मुकाबला, उस पर क्या हुआ फिर उसके बाद यहाँ तक कि हम ये एग्रीमेंट सी पैक के रिव्यू करेंगे, रिव्यू भी करेंगे, मुअत्तल करेंगे और रिव्यू करेंगे। और उससे आगे बढ़कर क्या हुआ कि बिजली के जो कारखाने जो पाकिस्तान के अंदर अंधेरे ख़त्म करने के लिए लगाए गए थे, लोड शेडिंग ख़त्म करने के लिए लगाए थे, फिर उन चीनी जो इन्वेस्टर्स थे उनकी जो अदायगियाँ थी वो रोक ली गई और 230 अरब रुपए से ज़ायद की जो अदायगियाँ थी चीनी सरमायाकारों की, अब वो उनको अदा नहीं की गई। और उसके बाद मैं आपको बताऊँ कि 3.25 साल के दौर में, पीटीआई के दौर में, पूरे मुल्क के अंदर मोटरवेज पर जो नवाज शरीफ साहब के दौर में शुरू की गई थी, उनमें 1 इंच का भी जो है वो इजाफा नहीं हुआ। तमाम जो मनसूबाजात थे उन पर काम जो है वो रोक दिया गया और इससे जो है ना सिर्फ नुकसान जो है पाकिस्तान का हुआ, बल्कि इससे पाक चीन दोस्ती जो है उस पर भी जो है वो असर पड़ा। और अब वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब जब से हुकूमत में आए हैं, उन्होंने हुकूमत संभाली है, तो उसके बाद सबसे पहला उनका जो फोकस और तरजीह हमें नजर आई वो सी पैक थी। बिल्कुल, और बिल्कुल, उसमें जो अदायगियाँ थी, जो जी, चीनी इन्वेस्टर्स की अदायगियाँ थी, उनकी अदायगी का वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने हुक्म दिया और सबसे पहले जो किस्त थी 50 अरब रुपए की, वो चीनी सरमायाकारों को अदा करने के बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की हमेशा से कोशिश रही है कि जो दोस्त ममालिक हैं उनके साथ ताल्लुकात को बेहतर किया जाए। बिल्कुल ये पॉलिसी उनकी रही है और ये बड़ी अच्छी पॉलिसी है। हत्ता कि जब ये गवर्नमेंट गई तो उन्होंने अमेरिका के ऊपर इल्ज़ाम लगाया तो वो इसके ऊपर भी अच्छे ताल्लुकात चाहते रहे और कहा कि हम सारे हमसाया मुल्कों से अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं। तो चाइना तो हमारा एक बड़ा करीबी मुल्क है जिससे हमारा एक दोस्ती का, एक भाईचारे का रिश्ता रहा है। और ऐसे ही तो नहीं कहा गया कि ये हमारी जो दोस्ती है वो समुद्र से गहरी है और वो शहद से भी मीठी है। उसमें जो शहद था वो बिल्कुल उसको जो है वो उसमें जहर घोलने की कोशिश की गई है पिछले 5-4 सालों में। और हम ये समझते हैं कि ये मामला 1-2 दिन में नहीं हुआ। ये 2014 से लेके ऑनवर्ड जो दोस्ती है उसको कारी ज़रबें लगाई जाती रही हैं और इससे एक सियासतदान का या एक सियासी पार्टी का नुकसान नहीं होता। कुछ ममालिक के साथ आपके जो ताल्लुकात होते हैं वो आपके रियासतों के होते हैं और फिर स्टेट का नुकसान होता है, इसमें कोई शक नहीं। जैसे डॉक्टर साहब ने एक बड़ी इंपॉर्टेंट ये बात कही है कि ये कोई कोरोना की वजह से बंद हुए थे बॉर्डर्स में, लेकिन एक लिमिट होनी चाहिए। आपके बिल्कुल ठीक है, जब आप लिमिट होनी चाहिए ना, 3 साल मुसलसल बंद रहे, 3 साल बंद होना वो उनकी नाराजगी का इजहार भी है। बिल्कुल
اس میں تکلیف کا اظہار بھی ہے، کیونکہ وہ جتنی محنت سے کام کرتے ہیں، جتنی مخلصی کے ساتھ وہ پاکستان کی قوم کو یا اس ملک کو سٹینڈ کرنے میں رہے ہیں، اکنامکلی بھی رہے ہیں، اس میں جو ہمارے جو اٹامک معاملات ہیں اس میں بھی، اور جو بجلی کے 10,400 جو منصوبے ہیں اس میں بھی وہ رہے ہیں، اور جتنے ہمارے گرین لائن جو جتنے خوبصورت منصوبے ہیں اس ملک کے، اس میں انہوں نے بڑا ایک اہم کردار ادا کیا چائنا نے۔ دیکھیں نا احمد، کہاں 85,000 جو ہیں وہ چائنیز یہاں پر کام کر رہے تھے، اور اس کے بعد 4,500 چائنیز اگر رہ جائے تو یہ تو معلوم ہوتا ہے کہ وہ لوگ کس حد تک ناراض ہوئے۔ آپ یہ اندازہ کریں کہ جب ہم چائنیز کو یہاں پہ دیکھتے ہیں ہم خوش ہوتے ہیں ان کو دیکھ کے، ہمارے مہمان ہیں، ہمارے وہ مہمان ہوتے ہیں، ہم ان کی عزت کرتے ہیں، دل سے عزت کرتے ہیں۔ کیوں عزت کرتے ہیں؟ کیونکہ اسٹیٹ نے ہمیں یہ لیسن دیا ہے کہ یہ آپ کے بھائی ہیں، یہ مشکل میں آپ کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں، آپ نے مشکل میں ان کے ساتھ کھڑے رہنا۔ ہم ان کا دل سے احترام کرتے ہیں، اور چائنا نے یہ ثابت کیا ہے کہ وہ ہمارا ساتھی ہے، اور یہ چائنا اس بات کو مانتا ہے کہ جب ہم بھی دنیا ہمیں نہیں مان رہی تھی تب ہمیں بھی سب سے پہلے پاکستان نے تسلیم کیا تھا۔ ہم ان کی کارکردگی کو تسلیم کرتے ہیں، ہم ان کے ورک کو تسلیم کرتے ہیں، اور سب سے زیادہ اہم جو بات ہے وہ اتنی حالات کے باوجود جو کرپشن کے الزامات لگے، جو 3 سال تک وہ بند پڑا رہا منصوبہ، جو سرد کھانے میں رہا، اس کے باوجود ان کا ان حالات میں دوبارہ سے ان منصوبوں کو دوبارہ چلانا، یہ اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ وہ ہم سے محبت کرتے ہیں، وہ اس ملک سے محبت کرتے ہیں، اور اس میں سب سے زیادہ جو رول ہے وہ اس وقت پی ڈی ایم کا اور خاص طور پر مسلم لیگ نون کا اور پرائم منسٹر محمد شہباز شریف کا یہ کردار ہے کہ انہوں نے چائنا کو دوبارہ سے بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک بڑی اہم بات جو ہے وہ ابھی جس طرح خالد صاحب کہہ رہے تھے اور احمد بھی اس پر ڈسکس کر رہے ہیں کہ اپنے جو دوست ممالک ہے، پاکستان مسلم لیگ نون، کیونکہ یہ پی ڈی ایم کی حکومت ہے اس وقت، تو جب برسر اقتدار آئے ہیں تو انہوں نے یہی کہنا تھا کہ عمران خان نے اور تو بہت کچھ کیا جو بھی نقصان پہنچے، لیکن جو سب سے اہم یہ تھا کہ ہم نے اپنے دوست ممالک جو ہیں وہ ناراض کر دیے۔ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ پہلی بات تو یہ صرف پی ڈی ایم کی نہیں ہے، پی ڈی ایم کے ساتھ ایک میجر پارٹی پیپلز پارٹی بھی ہے، ایم کیو ایم بھی ہے، جمہوری وطن پارٹی بھی ہے، باپ پارٹی بھی ہے، بہت ساری اور پارٹی میں، تو یہ آپ نیشنل گورنمنٹ کہہ سکتے ہیں۔ جی، تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ بالکل ایسے ہی ہوا۔ آپ دیکھ لینا، کسی کا فون نہیں آتا تھا اور کسی کے فون کے یہ انتظار کرتے تھے، انہوں نے ایسی اسی میں ایک چیز ایڈ کر لیں، میاں نواز شریف صاحب جو جا رہے ہیں وہ شاہی اس پر جا رہے ہیں سعودی عرب کی جانب سے، کافی تکلیف لوگوں کو ہو رہی ہے، آپ کو شاید اندازہ نہیں، بہت وہ سٹپٹا رہے ہیں اور تلملا رہے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے کہ ایک ایکس فارمر پرائم منسٹر کو شاہی اس کے خاندان کو پروٹوکول دیا جا رہا ہے۔ یہ ایک ذاتی ان کا تعلق بھی ہے، اور وہ سمجھتے ہیں باہر کے ملک والے کہ میاں نواز شریف پارٹی کے ہیڈ ہیں اور لیجیٹمیٹ ہیڈ ہیں اور سب کچھ ہے۔ پی ٹی آئی کو تکلیف کیوں ہو رہی ہے ڈاکٹر صاحب اس پر؟ اگر وہ میاں نواز شریف صاحب جا رہے ہیں اور سعودی گورنمنٹ انہیں وہ اگر اسٹیٹس دے رہی ہے تو پی ٹی آئی کو کیا تکلیف ہے؟ آپ کے تو کیونکہ اچھے مطلب یہ تو وہی بات ہے، ان کو تو ہر بات وہ آٹا گوندتے ہوئے ہلتی، کیوں انہوں نے کچھ نہ کچھ کہنا ہے، اور یہ اس روانی سے جھوٹ بولتے اور روزانہ بار بار بولتے کہ آپ حیران ہوتے کہ کوئی شخص اس طرح بھی ہو سکتا ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انہوں نے جگہ جگہ، آپ کو پتہ ہے، پاکستان کے تعلقات نہ صرف چائنا سے خراب کیے، آپ دیکھیں نا آپ کے ہمسایوں سے کیا ہوا، پھر آپ کے مڈل ایسٹ میں جو کنٹریز ہیں ان کے ساتھ کیا ہوا، پھر یورپین کنٹریز سے کیا ہوا، یورپین کنٹریز میں آپ کو گرے لسٹ سے ہی نہیں نکالا، فیٹف کی آپ نے صاف کر، ابھی اسی حکومت نے فیٹف سے نکالا ہے نا۔ اب دیکھیں نا یورپین یونین میں جو ٹریڈ سینکشنز تھی اس کو بھی انہوں نے ہٹا دیا، ابھی پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہوگا خبر، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ یہ گورنمنٹ جو ہے لیجٹمیٹ ہے، پبلک کو ریپرزینٹ کرتی ہے، اور وہ سب کو پتہ تھا۔ دنیا میں امبیسیڈرز بیٹھے ہیں، ایک ایک رپورٹ دیتے ہیں، انہیں سب پتہ ہے کہ فارم 85 دیے گئے ہیں کہ نہیں دیے گئے، انہیں سب پتہ ہے وہ کیا کہتے ہیں آپ کا وہ آر ٹی ایس کس طرح بیٹھا، انہیں پتہ ہے پری پول جو ریگنگ ہوئی ہے اور ڈیورنگ پول ہوئی اور آفٹر پول ہوئی، سب جانتے ہیں۔ اسی لیے ان لوگوں نے ان کو کچھ گھاس نہیں ڈالی اس حکومت کو، اور انہوں نے اس پہ سونے پہ سہاگا جس طرح کا بیہیویئر کیا، ان ڈیموکریٹک، نہ صرف باڈی لینگویج سے، الفاظوں سے بھی۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، خنجراب پاس جو کھلا ہے یہ ایک اچھی خبر ہے پورے پاکستان کے لیے، میں سمجھتا ہوں، کیونکہ ہم جتنی پریشانی کے دور میں اس وقت جو ہر شخص ہوتا ہے، تو اب ہم سمجھیں کیونکہ آپ کے پاس تجربے کار ٹیم ہے، اسحاق ڈار صاحب آپ کے پاس موجود ہیں، شہباز صاحب کے تعلقات بڑے اچھے ہیں، اور بھی خوشخبریاں عوام کو ملیں گی؟ دیکھیں وہ تو پہلے ہی شہباز صاحب کو جو وہ وزیر اعلیٰ تھے تو وہ شہباز سپیڈ کہتے تھے، وہ خود کیونکہ سپیڈ سے کام کرتے ہیں اور ان ہنڈرنس کرتے، تو وہ ایسے لوگوں کو پسند کرتے اور ایسے لوگوں کے ساتھ کام کرنا بھی پسند کرتے کہ ہمیں کسی قسم کی رکاوٹ نہ ہو۔ آپ دیکھیں انہوں نے سینکڑوں
किलोमीटर जो है वो वहाँ पे पहाड़ों में हिमालयस के नीचे से सड़क निकाल के और जाके वहाँ पे बर्मा के थ्रू और काठमांडू में मिला दी है उन्होंने। वो काम नहीं रोकना चाहते और यही वजह है कि वो इस हुकूमत के आने से और मियां शहबाज शरीफ के ख़ास तौर पे आने पे उनके दोबारा ताल्लुकात अच्छे हैं। उन्हें पता है कि ये जो कहते हैं उसको करते हैं, ये कमिटमेंट करते हैं और बिजनेस में ये जो है आपकी बात कही हुई उसकी बड़ी वो होती है। आपने बिल्कुल ठीक है, पाकिस्तान ये देखे ना, खंजराब एक दरवाजा है, एक तरफ खुशहाली है वहां पर वो है, दरवाजा खुलेगा तो उसके इफेक्ट्स कितने यहाँ पर आएंगे, लोग खुशहाल होंगे, पाकिस्तान खुशहाल होगा। आपने अभी वो गिलगित बल्तिस्तान, मैंने तो आपको पहले ही कहा कि मैंने इतना रश होटल्स में किसी जगह कोई जगह नहीं होती जब ये खुला होता है और वहाँ पे छोटे से इलाके में इतना रश होता है और इतनी ट्रैफिक होती है कंटेनर्स की और दूसरों की कि आपकी सोच है। बिल्कुल सही कह रहे हैं, सोच भी और खुशी बड़ी होती है। चोई साहब देखें, लोग तो पाकिस्तानी तरक्की कर रहे हैं ना, पाकिस्तान अगर के लोग खुशहाल होंगे मुल्क खुशहाल होगा। देखिए इसमें कोई शक नहीं कि दौरे हाजिर में पाक चीन दोस्ती के असल जो ममार हैं वो नवाज शरीफ साहब, क्योंकि जो सी पैक का मंसूबा नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में लेकर आए हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं कि जैसे डॉक्टर साहब बात कर रहे थे, पीपल्स पार्टी का जिक्र किया, तो ये सी पैक का जो मंसूबा था इसकी जो है वो नवाज शरीफ साहब के बाद, नून लीग के बाद सबसे ज़्यादा मैं समझता हूँ कि जो ओनरशिप दी है वो पीपल्स पार्टी जो इत्तेहादी हुकूमत का हिस्सा है, पीपल्स पार्टी ने अपने जो जिस वक्त अपोजिशन में थी और नवाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान थे, तो उस वक्त भी सी पैक के मामले पर पीपल्स पार्टी बतौर अपोजिशन जमात नवाज शरीफ साहब के साथ कंधे से कंधा मिलाकर जो है वो खड़ी थी। और मैं समझता हूँ कि इससे अब मज़ीद जब से वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने हुकूमत संभाली है, तो जो मनसूबा जात जिनको मतनाज़ा बना दिया गया था साबिक दौर में, अब उन तमाम मनसूबा जात पर हमें एक पेशरफ्त नज़र आती है। और ये जिस ML1 मनसूबे की मैं बात कर रहा था, उस मनसूबे में भी पेशरफ्त जो है वो हो चुकी है, उस पर भी काम का आगाज़ होने वाला है। और जिस ट्रेन में आप सुस्त रफ्तारी से सफ़र करते हैं, फिर वो जब ये ट्रैक 1687 किलोमीटर कराची से पेशावर तक ट्रैक जो है अपग्रेड होगा, तो फिर आप जो हैं 160 किलोमीटर की रफ्तार से इसी ट्रेन में आप सफ़र कर सकेंगे। और इसके साथ मैं आपको बताऊं कि यहाँ तक नहीं, ये जो दो ममालिक हैं, ख़ास तौर पर पाकिस्तान के दोस्त ममालिक चीन और सऊदी अरब, ये वो दो ममालिक हैं जिन्होंने हमेशा पाकिस्तान को मुश्किल वक्त में साथ दिया। और अब भी इस वक्त जब हमारी इकानमी एक दबाव का शिकार है, तो इसमें भी दोनों ममालिक की तरफ से जो है पाकिस्तान की इमदाद की जा रही है। और अभी चाइना से $2 अरब का मैं आपको बताऊं जो लोन है वो रोल ओवर जो है अब वो हो चुका है, चंद रोज पहले डॉक्टर साहब भी इंकशाफ कर चुके हैं। और अब आप देखना कि सऊदी अरब की तरफ से भी पाकिस्तान के लिए अच्छी खबरें आएंगी। चोई साहब, आपका कहने का मतलब है ये, अहमद सही बात करें कि अब हम क्योंकि सुबह का प्रोग्राम है, हम अच्छी अच्छी खबरें सुना रहे हैं अवाम को और इंशाअल्लाह ताला जो लोग इस वक्त इक़्तिदार में वो डिलीवर करेंगे। अच्छी चीज़ें तो उस वक्त हो गई थी जो मैं समझता हूँ कि पिछले रमज़ान में एक इलेक्टेड जो हुकूमत थी उसको वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए घर भेजा गया तारीख में पहली दफ़ा, तो ये अच्छा काम हुआ और लोगों को सुख का सांस मिला। और आज फिर रमज़ान है, आपका चाइना के साथ आपका बॉर्डर खुला है, तो पार्सल जाएंगे, चीज़ें ट्रांसफ़र होंगी, तजारत होगी, लोग खाए पिएंगे खुशहाल। जब ट्रेडिंग होती है तो लोगों के वसाइल जो है वो बढ़ते हैं, उससे मसाइल कम होते हैं, तो ये बड़ी अच्छी बात है। और मैं कहता हूं कि चीज़ें जब अपग्रेड हो रही हैं, जो हुकूमत ने हमसे वादा किया था इस कौम के साथ हुकूमत में आने के बाद कि हम चीज़ों को बेहतर करेंगे, उसमें बेहतरी हमें दिखाई भी देती है। जब बेहतरी होने लगती है चीज़ों में तो फिर कुछ ना कुछ हो जाता है, कुछ लोग उठते हैं, फिर से उनका जी चाहता है कि कोई सियासी तमाशा हो, कोई ऐसा काम हो जिससे चीज़ें फिर रुक जाएं। उनको रोकने की कोशिश की जा रही है। उनका मकसद कोई इलेक्शन भी नहीं है, वो थोड़ा चीज़ों को रोकना चाहते हैं कि चीज़ें बेहतर ना कहीं हो जाएं। अब जैसे आपने पहले अपने तजिए में ये बात कही है कि उनको कोई नवाज शरीफ के जाने की तकलीफ होगी, तकलीफ अना की है, उनको दुख इस बात का है कि उनको इतना मेहमान बनाकर इतना प्रोटोकॉल क्यों दिया जा रहा है। देखो लोगों ने काम किया है पाकिस्तान की तारीख में, जो नवाज शरीफ का नाम है, के साथ अच्छे ताल्लुकात है, सौदी अरब के साथ तो पाकिस्तान के हमेशा से उन्होंने मियां शरीफ फैमिली के तो हमेशा उनके रहे हैं, ठीक है ना, क्योंकि दियारे गैर में और जला
وطنی غریب الوطنی میں ان کو ان کے ذاتی تعلقات رہے ہیں. دیکھیں انہوں نے اپنے نام سے, اپنے کام سے ریاست کی, اسٹیٹ کی اور اپنے خاندان کی شناخت عزت بھی بنائی, عزت بھی انہوں نے بنائی ہے. تو وہ ایک میچور پالیٹکس کرتے رہے ہیں. تو یہ میں تو ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں کہ دیکھیں جیسے ہم لوگ یہاں پہ بیٹھے ہیں, میں آپ کی بات سے ہو سکتا ہے نہ اتفاق کروں یا میری بات سے نہ کریں, لیکن ہم روز ٹیبل پہ بیٹھتے ضرور ہیں. جب آپ ڈسکشن کرتے ہیں, نیگوسیشن کرتے ہیں, پھر چیزیں ٹیکل ہوتی ہیں, چیزیں آگے بڑھتی ہیں. اب ایک شخص ہے وہ بیٹھنے کو تیار ہی نہیں ہے, وہ بیٹھنا ہی نہیں چاہتا ہے, تو کس طرح ملک کے جو تجارتی مراکز ہیں وہ کھلیں گے, ملک پھر کیسے آگے بڑھے گا؟ بالکل آپ ٹھیک تو کہہ اس رہے سے ملک قوم تکلیف میں ہے. تکلیف کا حل یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ تھوڑی دیر کے لیے سکون لیں, سکھ کا سانس لیں اور ملک کا سوچ لیں. ہاں بالکل ہوتا ہے, لیکن ملک کو خوشحال ہونا چاہیے. ڈاکٹر صاحب, چیف آرگنائزر پاکستان مسلم لیگ مریم نواز نے جو ہے وہ تنظیم کا سازی کر رہی ہیں اس وقت نا, ایم ایس ایف پہ بھی کام دوبارہ شروع کر دیا, کیونکہ آپ تو ایم ایس ایف کو پرانے اچھی طریقے سے جانتے ہیں, آپ تو مسلم لیگ نون کے بڑے اہم رہنما بھی ہیں, تو کیسے دیکھ رہے ہیں اس کو؟ دیکھیں ایم ایس ایف کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے, نہ صرف آج کے دور میں بلکہ اس زمانے میں جب آل انڈیا مسلم لیگ نہیں تھی اور وہ وہاں پر انڈین اسٹوڈنٹ فیڈریشن تھی سب کانٹیننٹ میں. تو 1937 میں اس کا ایک پارٹ ٹوٹ کے وہ مسلم ایم ایس ایف بنی. اب کیسے دیکھ رہے ہیں دور جدید کے دیکھیں وہ قائد اعظم کی سرپرستی میں بنی تھی, اور پھر فاطمہ جناح جو تھی وہ اس کی چیف آرگنائزر سمجھ لیں وہ تھی, اور انہوں نے گیا اور انہوں نے پاکستان بنانے میں پھر جو رول کیا, اور اس کے بعد ایم ایس ایف کا جو وہ آج تک. یہ بڑا امپورٹنٹ بات ہے کہ یوتھ کو پتہ ہونا چاہیے کہ سیاست کس طرح کرتے ہیں. جب آپ چھوٹی چھوٹی یہ اپنی گیدرنگ میں بات کرتے ہیں, جیسے انہوں نے ڈائیلاگ کا کہا, تو یہ آپ کی ٹریننگ ہو رہی ہے, آپ یوتھ اچھی بنا لیں گے. جی یوتھ ہر ڈسٹرکٹ لیول پہ آپ ایک بار کوڈ دیں گے انہیں, وہ سکین کریں گے اور اس سے پھر اس میں جوائن کریں گے. اور یہ ہمارا اسی میں ایک اور ایڈ کر لیں, کیونکہ کل آپ کے بڑے بھائی اور جاوید اشرف مرحوم جو پاکستان مسلم لیگ ان کے بڑے ایک اہم رہنما تھے, وہ شہید ہو گئے تھے, ان کی بھی برسی ہے, ان کی بھی بڑی خدمات تھی پارٹی کے لیے. بالکل, تو اس پہ بھی ہم یہ کہیں گے کہ ایک تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ انہیں جنت میں جگہ دے. اور ڈاکٹر صاحب ابھی کیونکہ پروگرام میں بریک کا وقت ہو رہا ہے, جس وقت ان کی شہادت ہوئی تھی وہ ایم ایس ایف کے لوگوں کے درمیان میں تھے جب مار روڈ پہ انہیں گولی ماری گئی تھی. جی ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی ٹائم دیا. خالد قیوم صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. احمد وڑائی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین وقت ہو رہا ہے ایک بریک کا, لیکن بریک کے بعد ہم جب آئیں گے تو آٹزم ڈے, کیونکہ کل تھا عالمی دن تھا آٹزم ڈے کا, تو اس حوالے سے جو ہے وہ جواہر ہمارے ساتھ مس جواہر ساتھ موجود ہوں گی, ان سے بات کریں گے. وقت ہوا ایک بریک کا. میں ہوں فاروق حسن اور میرے ساتھ موجود ہیں سارا بھٹی. ہم اور آپ اکٹھے ہوں گے رمضان المبارک کی برکات سمیٹنے کے لیے پی ٹی وی نیوز پر ٹرانسمیشن رمضان پاکستان میں. اس ٹرانسمیشن میں آپ کی ملاقات کرائیں گے معروف مذہبی اسکالرز سے, ممتاز شخصیات سے کرائیں گے جنہوں نے اپنے اپنے شعبے میں کامیابی حاصل کی. میں نے پاکستان کی خواتین کو ایک ایسا پروگرام دینا ہے کہ جو اپنے خود مختار ہوں, اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکے. جل کے بیٹھیں تو بہت سارے راستے آتے ہیں. اس وقت جو ہے ٹیکنالوجی ایک ایسی چیز ہے جس پر ہمیں سب سے زیادہ کام کرنا چاہیے. رمضان میں قرآن پاک کو پڑھنا چاہیے, وہ تو خیر ویسے بھی پڑھنا چاہیے. اور ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے طبی مشورے, ہیلتھ اینڈ فٹنس ٹپس اینڈ لاٹس مور. لیکن سب سے مزے کی بات, ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے لائیو کوکنگ میں نت نئے پکوان جو آپ سحری اور افطاری دونوں میں بنا سکیں. ماہ سیام میں آپ نے رہنا ہے پی ٹی وی نیوز کے ساتھ. رمضان پاکستان میں. رمضان پاکستان, رمضان پاکستان.
ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اس وقت کیونکہ کل جو ہے وہ آٹزم انٹرنیشنل ڈے تھا, اسپیشل بچوں کا جو ایک عالمی دن منایا جاتا ہے, اور یہ منتھ جو ہے وہ ان کے لیے ہی جو ہے وہ خصوصی طور پر مختلف جگہوں پر تقاریب کا اہتمام کیا جاتا ہے. اسی سلسلے میں اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ جواہر شاہد موجود ہیں, ایکسپرٹ ہیں آٹزم کے حوالے سے. آپ کو سب سے پہلے تو ویلکم کہیں گے ہمارے پروگرام میں, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا ہمیں. اچھا, آٹزم کے حوالے سے بات کریں تو آٹزم کس طرح ہوتا, کس طرح یہ بچوں میں؟ اچھا, آٹزم جو ہے نا وہ ایک نیورو ڈیولپمنٹل ڈس آرڈر ہے. فائن. اور اس میں یہ آپ ہی نہیں کہہ سکتے کہ بچہ جو ہے اس کو پیدائش کے بعد ہوا ہے, یا یہ کسی ایک پیرنٹ سے آیا ہے یا کچھ اس طرح سے ہے. اٹس اے نیورو ڈیولپمنٹل ڈس آرڈر. ایک بچہ جو ہے وہ اس کے ساتھ پیدا ہوتا ہے اور یہ اسی امبریلا کے انڈر آتا ہے. ٹھیک ہے. اور اس میں بچوں کے اندر کافی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جس طرح کے لیک آف اسپیچ, لیک آف آئی کانٹیکٹ, اور اس کے علاوہ جو ہے ان میں اسٹیمنگ اسٹیریوٹیپیکل بیہیویئرز ہوتے ہیں جس میں کہ ان کی بیک اینڈ فورتھ موومنٹس ہوں گی اور ان کی ہینڈ فلیپنگ ہوگی. اس کے علاوہ جو ہے ان کی ریسیپٹیو سکلز جو ہیں وہ ویک ہوں گی, کئی میں ایکسپریسو سکلز بہت ویک ہوں گی, کچھ میں فوڈ سلیکٹیوٹی ہوگی, کچھ میں سلیپ پیٹرنز ڈسٹربڈ ہوں گے. تو اس طرح کے بیہیویئرز جو ہیں وہ بچوں میں آتے ہیں. صحیح. ابھی اگر ہم دیکھیں آٹزم جو ہے کیا کیوریبل ہے؟ نہیں. So there is no cure for autism. اور یہ it's very unfortunate کہ ہم اس کے بارے میں پیرنٹس میرے پاس آتے ہیں اور مجھے آ کے کہتے ہیں کہ is autism curable, and it's a very hard answer for me to give. That's why ہم نے اس ٹرم کو چینج کر کے فرام اسپیشل نیڈ آٹزم, ہم اس سال جو ہے نا نیورو ڈائیورسٹی کے اوپر ہم فوکس کر رہے ہیں, کیونکہ ہم ایکسیپٹنس پہ فوکس کر رہے ہیں. اس وقت ہماری ایکسیپٹنس نہیں ہے. صحیح. تو جتنے بھی بچے ہم نیورو ٹیپیکل بچوں کے ساتھ تو کام کرتے ہی ہیں نا, تو یہ ہمارے بچے نیورو ڈائیورس ہیں. لیکن یہ اسپیشل بچے ہوتے ہیں جو ہے کہ اسپیشل بچے ہوتے ہیں اور یہ عام نارمل زندگی جو ہے وہ گزار لیتے ہیں. ہمارے پاس مثال جو ہے وہ بل گیٹس دنیا کے ایک امیر ترین شخص میں سے ہے, وہ بھی آٹسٹ ہے. جی, ان میں اب DSM-5 جو ہے نا, جو ہمارا کرائٹیریا ہے جس سے ہم ڈائگنوز کرتے ہیں بچوں کو, وہ چینج ہو گیا ہے. پہلے اگر آپ اس میں جاتے تو وہ ہائر فنکشننگ آٹزم ہے, یعنی کہ ان میں 7 سکلز ہوتی ہیں. تو ان کی کچھ سکلز جو ہے وہ بہت ہائی ہوتی ہیں اور کچھ سکلز جو ہے وہ بہت لو. یہ اچھی بات ہے کہ کچھ سکلز بہت ہائی ہوتی ہیں اور اسی پہ ہمیں بلڈ کرنا چاہیے. تو تھیراپیوٹیکلی ہم ان سکلز پہ بلڈ کرتے ہیں جو ان کی اسٹرینتھ ہوتی ہے, اور جو ویک سکلز ہوتی ہیں اس کے اوپر ہم ان کے اوپر اور زیادہ کام کرتے ہیں. اس کا مطلب آپ کا کہنے کا یہ ہے کہ وہ اپنی نارمل لائف جو ہے وہ گزار لیتے ہیں؟ بالکل گزارتے ہیں. اور امریکہ میں میرے کافی ایسے کلائنٹس ہیں جو کہ انڈیپینڈنٹلی رہ بھی رہے ہیں, ان کی شادیاں بھی ہوئی اور بچے بھی ہیں, اور جابس بھی کر رہے ہیں. یعنی نارمل لائف, جس طرح بل گیٹس کی جیسے مثال دی کہ اگر وہ دنیا کی ون آف دا ریچسٹ اور اس کے بعد دیکھیں قابل ترین انسان, سکسیسفل اسٹوری ہے. تو اس میں اگر دیکھیں تو جو پیرنٹس جن کے آٹسٹک بچے ہیں, تو یہ کوئی ایسی پریشانی کی بات نہیں, یہ آپ کو ایک لائف سٹائل ہوتا ہے اس کے ساتھ ساتھ چلنا. ایگزیکٹلی. سو میں کئی دفعہ جب سمجھاتی ہوں, یہی سمجھاتی ہوں کہ جس طرح فار ایگزامپل اف آئی ایم بورن ود 1 kidney or if I'm born with disease like a heart disease, I just have to change my lifestyle. That's it, nothing else. بالکل. جب اللہ نہ کرے کسی کو بیماری ہو جاتی ہے, کوئی ڈائبیٹک ہو جاتا ہے, تو آپ کو اپنا لائف سٹائل چینج کرنا پڑتا ہے. That's it, اور کچھ نہیں, اور اس کو بس مینیج کرنا ہے ہم نے, and we just have to change our perspectives. اچھا, اس میں تھیراپیز کتنی امپورٹنٹ ہوتی ہیں, کیونکہ ABA کی تھیراپی, OT کی تھیراپی, یہ اور اسپیچ تھیراپیز یہ امپروو کر دیتی ہیں؟ جی. سو یہ ایک نا بہت بڑا ایشو ہے جس کے اوپر آپ نے بہت, آئی ایم ریئلی ہیپی دیٹ یو براٹ دس اپ, کیونکہ ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دوائی جو ہے نا وہ ہر چیز کا فکس ہے. سو دوائی اس کا فکس نہیں ہے. دا بیسٹ سولوشن فار آٹزم, دا مینجمنٹ, دا ٹریٹمنٹ, اینڈ ٹو انکلوڈ دوز کڈس ان ٹو دا سوسائٹی, ہمیں جو ہے نا تھیراپی کی ضرورت ہے, جس میں کہ ABA آتی ہے, اپلائڈ بیہیویئر انالیسس, آکوپیشنل تھیراپی, اسپیچ اینڈ لینگویج پیتھولوجی, فزیکل تھیراپی, اور اس میں جو ہے نا بچے کو ہم ایسا سوشلی اپروپریٹ بنا دیتے ہیں کہ وہ سوسائٹی کے ساتھ چل سکے, اور یہی تھیراپیز اس بچے کو آگے لے کے چلتی ہیں. جو میڈیکیشن ہے وہ صرف ہم اس لیے یوز کرتے ہیں کہ اگر کوئی بچہ بہت زیادہ اگریسو ہے یا کوئی سائڈ افیکٹس آ رہے ہیں تب ہم یوز کرتے ہیں, ادروائز میڈیکیشن کی ضرورت اتنی نہیں پڑتی آٹزم. اٹ مینز آپ کا کہنے کا مطلب ہے کہ وداؤٹ میڈیکیشن بھی یہ سارا جو ہے وہ اپنی نارمل لائف گزار لیتے ہیں؟ جی. جو سائیکوٹروپک میڈیکیشنز ہیں جسے ہم کہتے ہیں, جو ایلوپیتھک جسے ہم کہتے ہیں, وہ میڈیسنز اس وقت یوز کرنی چاہیے جب بچے کو بہت زیادہ بیہیویئر پرابلمز ہوں یا وہ سیلف انجوریس بیہیویئرز کی طرف آئے. لیکن اس کے علاوہ دیر آر اے لاٹ آف سپلیمنٹل سپورٹ فار آر کڈز جو کہ وچ کین بی لکڈ انٹو. جی. اچھا, ناظرین کے لیے جن کے اگر آٹسٹک کے حوالے سے ہیں کہ یہ بچے عام اسکولوں میں جس طریقے سے ہوتے ہیں, میں نے کیونکہ دیکھا ہے کہ کچھ اسکولس میں ایسے ہیں جہاں پہ ان کی ایجوکیشن ہو جاتی ہے. جی. سو امریکہ میں تو ایسا ہے کہ پہلے نا وہ ایک
सेपरेट स्कूल होता था उनके लिए, अब उन्होंने ना बिल्कुल इसको ख़त्म कर दिया है एंड नाउ दे हैव स्टार्टेड टू इंक्लूड द किड्स इन रेगुलर स्कूल्स. तो अब तो मैंडेटरी है बाय लॉ दैट दे हैव टू बी इन रेगुलर स्कूल्स. अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में इस वक्त ये नहीं हो रहा एंड आई विश कि हम इसके ऊपर और बात कर सकें. लेकिन सुना है कुछ स्कूल्स के अंदर जो है कुछ स्कूल्स इनको स्टूडेंट्स को ले रहे हैं, बिल्कुल ले रहे हैं. और ये आई थिंक पिछले जो 10 साल है ना, इसमें हमने बहुत मेहनत की है. नॉट ओनली मी, मेरे साथ बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्होंने बहुत मेहनत की है, मिडिल ईस्ट में भी और इधर भी, क्योंकि मैंने मिडिल ईस्ट में भी काम किया है. और हम लोगों ने स्कूल्स में जाके बहुत ज़्यादा ट्रेनिंग्स की हैं. अब जाके बहुत ज़्यादा जो है ना एक्सेप्टेंस भी आई है, अवेयरनेस भी आई है, और अब काफ़ी स्कूल्स जो है वो बच्चों को लेना शुरू हो गए हैं. अच्छा, ये बड़ी अच्छी बात आपने बताई है कि इन बच्चे जो हैं वो ऐसे भी हैं जो फिर बाद में बड़े होकर उनकी शादियाँ हुई, फिर बच्चे भी हो जाते हैं. ये मोरूसी होती है? ऑटिस्ट आई एम टॉकिंग, मैं ऑटिज्म की ऑटिज्म की बात कर रहा हूँ. सो जेनेटिक्स में भी आता है, और लेकिन इसका ना आप उसको यानी कि आप डायग्नोज नहीं कर सकते. जिस तरह जो दूसरे होते हैं ना, जिस तरह डाउन सिंड्रोम होता है, उसको आप डायग्नोज कर सकते हैं बिफोर द बर्थ ऑफ द चाइल्ड, लेकिन जो ऑटिज्म है इसको नहीं आप डायग्नोज कर सकते. जेनेटिकली डेफिनेटली होता है. अगर किसी एक पेरेंट में कोई जीन है तो दैट डज कम डाउन द लाइन. ठीक. अच्छा, इसमें जो आप अक्सर जो ऑटिज्म वाले बच्चे होते हैं वो पंखों को देखकर जो है वो एकदम उसको हो रहे होते हैं, हैंड फ्लैपिंग जिसका आप अभी जिक्र कर रही थी वो कर रहे होते हैं. बेस्ट थेरेपी क्या है? अच्छा, उसमें ये होता है कि बच्चे जो है ना वो जब कोई भी एक्सटर्नल स्टिमुलाई देखते हैं, जैसा पंखा है, लाइट है, तो वो उनकी ना स्टीरियोटिपिक बिहेवियर्स शुरू हो जाते हैं, क्योंकि वो अपने आप को रेगुलेट कर रहे होते हैं. उसका रीज़न ये होता है कि आइदर जो बच्चा है वो हाइपो है या हाइपर सेंसरी उसका स्टिमुलाई उसको चाहिए. तो उसके लिए सबसे बेस्ट ये होता है कि हम उसको रीडायरेक्ट करें, और ABA थेरेपी और जो ऑक्यूपेशनल थेरेपी है जिसमें सेंसरी इंटीग्रेशन होती है, ये दोनों चीज़ें जो है ना वो इसमें बहुत अच्छा किरदार अदा करती हैं. अगर मीठा कम कर दिया जाए तो वो कितना इफेक्ट होता है कि अगर इस बच्चे का मीठा बिल्कुल ही उसको खत्म कर दिया जाए? तो उसमें यह है कि कई बच्चे हमारे ना ADHD के साथ भी आते हैं. देयर इज़ अ लॉट ऑफ कोमॉर्बिडिटी बिटवीन बोथ. ऑटिज्म और ADHD ना इकट्ठे आते हैं, तो उसमें ये होता है कि बच्चों में हाइपर एक्टिविटी आ जाती है. तो देयर हैज़ बीन सम स्टडीज़ दैट अगर आप मीठा निकाल दें डाइट में से, क्योंकि आजकल हमारा खाना जो है ना वो इतना साफ सुथरा अब रहा भी नहीं है, बिल्कुल ठीक तो वो ऑर्गेनिक भी नहीं रहा जैसे पहले होता था. तो इस वजह से उसको अगर आप निकाल दें मीठे को, तो फिर जो है ना बिहेवियर्स कम होने शुरू हो जाते हैं. अच्छा, तो इसमें आप क्या समझती हैं, बच्चों को अगर पार्क लेकर जाएं, बच्चों को थोड़ा सा टाइम दे तो वो नॉर्मल लाइफ की तरफ आ जाते हैं? बिल्कुल. आप उनको, मैं पेरेंट्स से जो है ना मैं ये कहूँगी कि आप अपने बच्चों को जितना टाइम दे सकते हैं उतना दें. सबसे बड़ा जो आजकल हमारा दुश्मन है ना वो है टैबलेट और फ़ोन. ये बिल्कुल मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन था ये. राइट. तो सॉरी, एक्सक्यूज मी. जब हमारे पास बच्चे आते हैं तो पेरेंट्स से जब मैं पूछूं कि आपकी कितने घंटे वो कहते हैं कि 24, 20, 18, यानी कि 24 में से ये मेन रीजन भी है जी. तो एक नई टर्म आई है जिसे हम कहते हैं वर्चुअल ऑटिज्म, और कई ऐसे बच्चे हैं जो वर्चुअल ऑटिज्म के साथ आ रहे हैं, और उनका ये होता है आप जैसी स्क्रीन टाइम खत्म कर दें उनके सारे जो ऑटिस्टिक फीचर्स होते हैं जो उसको मिरर कर रहे होते हैं वो खत्म हो जाते हैं. तो जैसे जैसे हमारी टेक्नोलॉजी आई है, देखिए ये स्टीरियोटिपिक बिहेवियर है. हम भी रात को सोते हुए अगर आप फोन यूज कर रहे हो ना तो आप देखेंगे हम स्क्रॉल करते रहते हैं उसको ऐसे, तो वो एक हम भी आई थिंक थोड़े से होते जा रहे हैं, क्योंकि बाकी बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं, जो मोबाइल पकड़ लेता है एक दोस्तों की भी वो मोबाइल नहीं छोड़ता. अच्छा, ये मुझे बताइए, ये आपने बड़ा अहम पॉइंट रेज किया अभी कि जो लोग बच्चों का मोबाइल और टीवी टाइम जो है वो बिल्कुल ख़त्म कर देना चाहिए, क्योंकि ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है. हम अक्सर जो है वो ऐसे होता है कि अक्सर ऐसा होता है कि वो बच्चों को पोएम वगैरह सुनाने के लिए मोबाइल दे दिया जाता है जी. और यही पोएम्स जो है ना ये फिर आगे जाके स्टीरियोटिपिक बिहेवियर बन जाते हैं, क्योंकि हमारे पेरेंट्स ये समझते हैं कि वो बच्चे जो है ना उनको लैंग्वेज एक्वायर करें, लेकिन वो लैंग्वेज एक्वायर नहीं कर रहे होते, वो उसी स्टीरियोटिपिक बिहेवियर को बार बार रिपीट कर रहे होते हैं जी. तो वी शुड go away from tabs and phones. जी, बहुत बहुत शुक्रिया मिस जवाहर, आपने बड़ा अच्छी इन्फॉर्मेशन दी है. और नाजरीन, ये यकीनन एक बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन जो बच्चों के हवाले से उन्होंने दी है कि अक्सर देखने में ये आया कि बच्चों को जो है वो टैबलेट या टीवी पे जो कार्टून्स लगा के दे दिए जाते हैं, जो गलत बात है. ज़्यादा उनका स्क्रीन टाइम नहीं होना चाहिए क्योंकि वो अफेक्ट करता है उनकी सेहत के ऊपर. नाजरीन, आज के प्रोग्राम के लिए बस इतना ही. उम्मीद करते हैं कि आपको आज का प्रोग्राम अच्छा लगा होगा. देखते रहें पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़.